बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। फरा ने बड़ा ही औखा सवाल किया है। वो कहती हैं, अस्सलाम वालेकुम सर, मैं आपसे बात करना चाहती हूँ तो क्या करूँ? मेरे बच्चे, अगर कोई लड़का जो सवाल करता तो मैं कहता कि उल्टे लटक जाओ और कुछ ऐसा काम करो कि जिसमें लगे कि कोई मुशक्कत लग रही है। अल्लाह के बंदो, ऐसे सवाल क्यों करते हो जो कॉमन सेंस के होते हैं? लाइक जैसे सब दुनिया सवाल करती है, सब दुनिया बात करती है, जिन्होंने काउंसलिंग के लिए रब्ता करना होता है वो मुझे नंबर भी आ रहे होते हैं हमारे 03327468 ये काउंसलिंग की जो हमारी टीम है, आप उससे रब्ता करते हैं तो वो आपको काउंसलिंग के लिए टाइम दे देते हैं। फीस आपको जमा करानी होती है। इसी तौर पे जिन्होंने मैच मुबारक का रब्ता करना होता है वो 03329468 तो जो मैच मारे की टीम है, पर मैच मारे की टीम का टाइम है शाम को कोई 5 से 9 बजे तक, 10 बजे तक इफेक्ट रब्ता हो जाता है। आप जो अभी वीडियो देख रहे हो उसके नीचे जब करते हो बिल्कुल शुरू में कमेंट करते हो भी रब्ते की जरूरत होती है, वो भी हम देखते हैं और सारे तो नहीं देख पाते पर मैं शुरू में ज़रूर देख लेता हूँ। इसी तौर पे आप व्हाट्सएप से मैसेज कर सकते हैं। तो अब मैंने इतने मुश्किल सवाल का इतना आसान सा जवाब दे दिया। क्वेथ व्लॉग कहते हैं कि वी शुड बी काइंड टू किड्स। बिल्कुल, सिर्फ किड्स पे नहीं, बेटियों पे भी काइंड होना चाहिए और बेटों पे भी, और दूसरों के बेटियों और बेटों पे भी काइंड होना चाहिए। वैसे मर्दों का क्या कसूर है? मर्दों पे भी काइंड होना चाहिए। जुबान दराजी और बदतमीजी खांसी मेरे बस में नहीं है, मेरे खांसी में भी काइंड होना चाहिए, इसलिए मैंने उसको कुछ नहीं कहा, तो आपसे सॉरी कर ली है। और हम जिंदगी में जितने भी सांस लें, अगर वो सांस जो है वो काइंड होंगे, सॉफ्ट होंगे, तो हमारे लिए जीना आसान हो जाएगा। जो हमारे आसपास बसते हैं, हमारी वजह से उनकी ज़िंदगी अगर तंग होगी तो उनका जीना मुश्किल हो जाएगा, और हमारी वजह से अगर उनकी ज़िंदगी आसान होगी तो आप सोचिए आपको मुफ्त में खुशी और दुआएं मिलेगी। ज़हरान, सर मैं इंडिया से हूँ, यहाँ तो नारियल 10 रुपए का मिल जाता है और बालों वाला तेल भी मिल जाता है, तो आपने बहुत सारा हमको फ़ायदा पहुँचाया, बहुत शुक्रिया इतने फ़ायदे बताने का। मज़े करें ना आप, खूब सुबह दोपहर शाम आप नारियल खाएं भी, पिएं भी और लगाएं भी। क्वेत व्लॉग ने कहा ग्रेट जॉब सर, थैंक यू। और लकी रोज कहती हैं कि रियली इट हैपन्स नाउअडेज, आई कांट बिलीव मेकअप आर टू एक्सपेंसिव। कोई दूल्हे की कोशिश करेगा तो दुल्हन उसका धो देगी। अच्छा जी, वो आप अंदाजा कीजिए इस मेकअप के चक्कर में दुल्हनों की कई नमाजें ज़ाया हो जाती हैं, और शादी और खुशी के दिनों में आप अल्लाह को भूल जाएं। बंदा वज़ू करके बैठे, वज़ू करके मेकअप कराने जाएं, और चूँकि आपको पता होता कि दोपहर की शादी है तो बीच में 2 नमाजें आनी है, और वो अपने दुल्हन रूम में बैठ के आप आराम से पढ़ लीजिए। दुल्हन बनने का मतलब अल्लाह की हदों को क्रॉस करना नहीं है, ना जो अल्लाह के फ़राइज़ हैं। ये तो मतलब आप सोचे ना, ज़िंदगी के आम बीमारी में भी माफ़ इनकी नहीं होती, खुशी में कैसे माफ़? खुशी में तो इंसान थोड़ा सा और 2-4 नफल ज़्यादा पढ़ता है कि अल्लाह उस पर ज़्यादा मेहरबान हो। सर मेरी भाभी कहती हैं, सदफ का है ये, कि बहू की आला तालीम ससुराल की जिम्मेदारी है, चाहे उसके लिए ससुरालियों को अपने प्लाट ही बेचना क्यों पड़े। बीबी एक जो है ना, ये आपकी भाभी और इस तरह की सोच वाली ये कंपनियां चलती नजर नहीं आती। दुनिया में मोहब्बत किसी की जिम्मेदारी नहीं है। अगर आपने पढ़ना है, अपनी जिंदगी में आगे बढ़ना है और इसका फायदा उस खानदान को होगा तो बिस्मिल्लाह उस खानदान को आपको करना चाहिए। और अगर आपने सारा फायदा खुद लेना है और उनको कख नहीं देना, तो वो क्यों आप पे वक्त भी इन्वेस्ट करें, मोहब्बत भी इन्वेस्ट करें, पैसा भी इन्वेस्ट करें, और एंड ऑफ द डे आप उनको अंगूठा दिखा के निकल जाएं कि इट्स माई लाइफ, इट्स माई जॉब, इट्स माई अर्निंग, मैं क्यों आप पे लगाऊं। तो जिंदगी एक तरफा नारों पे, एक तरफा मुफाद पे नहीं चलती, और ये मुकाबले में भी नहीं चलती, और ये ना इस तरह की जिम्मेदारियों के वो बैनर लहराने से चलती है। ये करेंगे तो बिल्कुल जिंदगी की जो सांसें हैं ना,
وہ کسی جاتی ہیں، پھر آپ تنگ ہوتے ہیں۔ آسیہ کہتی ہے مجھے سمجھ نہیں آتا کہ میڈیسن بھی تو ہیں، وہ میڈیسن بھی تو کھلائی جا سکتی ہیں لڑکی کو تاکہ شادی کی رات گزر جائے اچھی سی۔ بیٹا پھر تو آسان یہ کہ لڑکی گھر سے سلیپنگ پلز کھا کے آ جائے اور آرام سے گزر جائے، تو پھر سارے کہیں گے کہ نشہ کرتی ہے۔ اللہ کے بندو، ہم چیزوں کو ٹھیک سے کنسیو نہیں کرتے۔ ہماری جان، مال، عزت، آبرو سب قربان نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ۔ انسانی مزاج اور ضرورتوں کو سمجھنے والا کوئی اور نہیں تھا، اور ان کو یہ سمجھانے والا رب کی ذات خود تھی۔ اب سوچئے شادی کے معاملے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو رہنمائی دی وہ اتنی شاندار ہے۔ فرمایا اپنی بیویوں پر جانوروں کی طرح کے جا کے نہ پڑو، بلکہ ان کے ساتھ کھیلو۔ انفیکٹ جب بھی آپ فور پلے کرتے ہیں تو جسم الائن ہو جاتا ہے، اس تکلیف میں آپ کو نہیں جانا پڑتا کہ جہاں اتنی زحمت ہو، اتنی مزاحمت ہو کہ دونوں تکلیف میں چلے جائیں اور پھر یہ سارا مسئلہ ہو جس کے لیے آپ یہ کہہ رہے ہو کہ گولی کھانی پڑے نیند کی۔ علی ناصر کہتے ہیں کہ مس علی ناصر، سر لڑکی کا قصور نہیں ہے، شادی کی تاریخ رکھتے ہوئے ماں باپ خود ہی رکھ لیتے ہیں، چھٹیاں دیکھ کر، مہینہ دیکھ کر، لڑکی سے تو پوچھا تک نہیں جاتا۔ ہماری فیملی میں بھی ایسا ہوا، میں نے اپنی ماں سے کہا تو انہوں نے کہا کہ 3 شادیاں تھیں اکٹھی، ہم کس کس کو پوچھتے۔ اچھا، اس سے بڑی حماقت اور زندگی کے سب سے خوبصورت دن کٹہرے میں جا کے گزرتے شرمندگی کے ساتھ۔ تو اس لیے یہ جو سیانے لوگ تھے ان کی بات کو ماننا چاہیے اور بچوں سے پوچھ کے دن رکھنے چاہیے۔ شہناز مغل کہتے ہیں کہ سر مجھے پری میرج کاؤنسلنگ کا تحفہ چاہیے، 2 مہینوں بعد میری شادی ہے۔ بیٹا پری میرج کاؤنسلنگ کا جو تحفہ ہے، ابھی کورس تو آپ بھی کر لو، یہ بھی کر لیں، اور جو اس کا اڈوریبل گرل وہ بھی کر لیں۔ لیکن جو پری میرج کاؤنسلنگ لائیو ہے، یہ میں ہمیشہ ریکمینڈ کرتا ہوں شادی سے 1 دن پہلے، کیونکہ اس کے اندر جتنی سینسٹیو ڈیٹیلز ہے، وٹ ٹو ڈو وٹ ناٹ ٹو ڈو، کس طور پہ آپ کو بیہیو کرنا ہے، وہ ساری چیزیں جس کا تعلق آپ کی ڈیٹیلنگ سے ہوتا ہے، یہ میں پہلے بتانے کو کبھی پریفر نہیں کرتا، چونکہ ظاہر ایسی تفصیلات ہوتی ہیں جو آپ کے اندر ایک خاص طرح کی ایکسائٹمنٹ اور خوشی، جو کہ بالکل ایک سارا زندگی کا نیا یہ وینیو ہوتا ہے، تو یہ تبھی پتہ چلنا چاہیے جب آپ اس زندگی میں جانے والے ہو، اس سے پہلے نہیں پتہ چلنا چاہیے۔ یاسمین کہتی ہیں سر نیچر کبھی نہیں بدلتی، بالکل کبھی نہیں بدلتی، یہ آپ کا انکشاف بالکل درست ہے۔ جمیلہ نیاز کہتی ہیں شکریہ، زبردست، امپورٹنٹ۔ محسن الدین، سر 5 منٹ والی فری کال کتنے منٹ کی ہوتی ہے؟ واہ سبحان اللہ، کیا شاندار سوال ہے۔ یہ جو 5 منٹ والی فری کال ہے، یہ 5 منٹ کی ہی ہوتی ہے، اور یہ اپنی باری پہ ملتی ہے، چونکہ سب کی کالز ترتیب سے چل رہی ہوتی ہیں۔ 5 منٹ ختم ہوتے ہیں تو اپنے آپ یہ کٹ جاتی ہے۔ یہ صبح 9 بجے سٹارٹ ہوتی ہے 10 بجے تک، اور اگر میں کبھی منڈے کو فارغ ہوں تو پھر منڈے کو بھی میں لے لیتا ہوتا ہوں۔ نہیں لو، اجازت دیجیے، اور اجازت سے پہلے وہ ضرور ذہن میں رکھیے، خواتین بھی اور ساری خواتین اس بات کو ضرور ذہن میں رکھیے کہ جن بچیوں کی شادیاں ہونے والی ہیں، شادیوں کی جو فائنل تاریخیں ہیں، یہ اپنی آسانیاں چھٹیاں دیکھ کے نہ رکھیں، ان بچیوں سے یہ پوچھ لیا کریں، جس کی وجہ سے یہ آپ کو استحقاق دیا جاتا ہے تاکہ وہ شرمندگی سے دوچار نہ ہو، جن کی وجہ سے انہیں مہینوں اس کو بھگتنا پڑتا ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام۔